अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम अमार बिन सलीम है। होपिंग आप सब लोग खैरियत से होंगे। सो ऑल ऑफ यू वुड रिमेंबर कि जो 1996 का वर्ल्ड कप हुआ था, दैट टुक प्लेस इन 3 डिफरेंट स्टेशंस, इंडिया, पाकिस्तान एंड श्रीलंका। और इसका फाइनल जो था वो लाहौर में खेला गया था, पाकिस्तान में। लेकिन ये वो वर्ल्ड कप था जिसके अंदर दो टीमों ने श्रीलंका जाने से, श्रीलंका में मैचेस खेलने से मना किया था, जिसकी बेसिस पे श्रीलंका को एक्स्ट्रा पॉइंट्स मिले थे एंड दे क्वालिफाइड डायरेक्टली टू द सेमीफाइनल्स एंड देन ऑफ कोर्स टू द फाइनल्स। ठीक है, ये वो टीमें थी जिनका नाम था ऑस्ट्रेलिया और वेस्ट इंडीज़। इन दो टीम्स ने मना किया था कि हम नहीं आएंगे, बिकॉज कोलंबो के सेंट्रल बैंक के ऊपर उस वक्त जो है वो अटैक हुआ था तमिल टाइगर्स की वजह से, बिकॉज श्रीलंका एट दैट पॉइंट इन टाइम was going through a lot of political turmoil, बल्कि दहशत गर्दी कहना चाहिए इस चीज़ को, दहशत गर्दी हो रही थी उस वक्त वहाँ पे, जिसकी वजह से मैचेस नहीं हुए। हालांकि इट वुड हैव बीन ऑल द मोर कन्वीनियंट कि आईसीसी उस वक्त कहता कि आप ये जो डिफरेंट मैचेस हो रहे हैं श्रीलंका में, ऑस्ट्रेलिया के और वेस्ट इंडीज़ के जो प्लान स्केड्यूल्ड मैचेस थे, ये इंडिया या पाकिस्तान में खेले जा सके, मगर नहीं हुआ ऐसा। और उसकी बेसिस उन दोनों टीम्स ने डिनाई किया कि हम नहीं आएंगे, और श्रीलंका ने कुछ भी नहीं किया। ठीक है, श्रीलंका ने वो पॉइंट्स लिए, दे क्वालिफाइड टू द सेमीफाइनल्स एंड देन टू द फाइनल्स, और फाइनल भी जीत लिया। ठीक है, सो इस दफ़ा की जो आईसीसी की चैंपियंस ट्रॉफी हुई है उसमें बहुत सारी लर्निंग्स हैं। ठीक है, और लर्निंग्स इसकी सिर्फ क्रिकेट की नहीं है कि क्रिकेट में हमने क्या गलती की है, या क्रिकेट को किस तरीके से बेहतर किया जा सकता है, उसमें बहुत मुख्तलिफ चीज़ें हैं, पॉलिटिकल भी। ओके, सो फर्स्ट ऑफ ऑल आईड लाइक टू स्टार्ट विद सेइंग के ग्रेट वर्क हैज़ बीन डन बाय मोहसिन नकवी एंड द गवर्नमेंट ऑफ पंजाब एंड द सेंट्रल गवर्नमेंट, जिसने इसके अंदर रोल प्ले किया, सिंध गवर्नमेंट ने, या जिधर जिधर भी इसका रोल हुआ, क्योंकि ये स्टेडियम्स रेडी नहीं थे। लाहौर के स्टेडियम पे काम हुआ, कराची के स्टेडियम पे काम हुआ, रावलपिंडी के स्टेडियम पे काम हुआ, रिकॉर्ड वर्क हुआ, एंड अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मुल्क में फिर से क्रिकेट जो है वो आईसीसी के मैचेस आफ्टर 28 ईयर्स आए हैं। तकरीबन तकरीबन 20 साल पहले श्रीलंकन क्रिकेट टीम के ऊपर पाकिस्तान में अटैक हुआ था, जिसके बाद पाकिस्तान के अंदर क्रिकेट जो है वो ऑलमोस्ट ख़त्म हो गई थी। ओके, सो अब इस दफ़ा जब ये मैचेस वगैरह दोबारा से स्टार्ट हुए हैं तो सारी दुनिया को कोई प्रॉब्लम नहीं है। ऑस्ट्रेलिया को कोई मसला नहीं है, न्यूजीलैंड को कोई मसला नहीं है, बांग्लादेश को कोई मसला नहीं है, श्रीलंका, किसी टीम को कोई मसला नहीं है। सारी डिफरेंट टीम्स जो कि आईसीसी की चैंपियंस ट्रॉफी खेलती हैं, वो सारे मौजूद है, सिवाय एक टीम के जिसका नाम है इंडिया, जिनको हर दफ़ा कोई ना कोई तकलीफ जो है वो दरपेश रहती है, एंड जिनकी वजह से पूरे टूर्नामेंट के अंदर एक बहुत सिग्निफिकेंट चेंज किया गया, एंड दैट वाज द लोकेशन इन विच देयर मैचेस वर प्लेड। सो इन्होंने जो एक कंडीशन लगाई पाकिस्तान के ऊपर, वो ये कि जो इंडियन बेस्ड मैचेस होंगे, जो इंडिया के साथ जो मैचेस होंगे, they'll be played in Dubai, and if India qualifies for the final, they won't be flying to Pakistan, they'll remain in Dubai and they'll play the final over there, and the other competing side will be flying off to Dubai from Pakistan. तो मुझे सबसे पहले ये समझ नहीं आती कि हमें ऐसी खसूसी तौर पे क्या दरपेश थी तकलीफ कि हमने इंडिया की इन्वॉल्वमेंट के बगैर हम अपना आईसीसी का चैंपियंस ट्रॉफी कर नहीं सकते। ऑफ कोर्स देयर इज दिस वन थिंग जो कि हम सबको एक्सेप्ट करनी है कि बीसीसीआई इज़ प्रैक्टिकली आईसीसी, right? BCCI is practically ICC, or of course major funds from Indian cricket, they go into international cricket council. The only thing is कि जब आप इंडिया को इतना स्ट्रॉन्ग कर देंगे कि उसने इतना इन्फ्लुएंस किया है एक ऐसे इवेंट पे जो कि न्यूट्रल होना चाहिए था, न्यूट्रल इन टर्म्स ऑफ डिसिप्लिन, द पॉलिटिक्स ऑफ द इवेंट एंड मच मोर, मगर वो ऐसा नहीं हो सका। ठीक है, और उसमें सारे मैचेस जो हैं वो वहाँ पे इंडिया के वहाँ पे खेले गए। अच्छा, इसका नुकसान क्या है? इसका नुकसान सिर्फ ये नहीं है कि इंडिया को एक अनफेयर एडवांटेज मिल गया। ऑफ कोर्स इंडिया को एक अनफेयर एडवांटेज मिला है, मगर उससे ये अनफेयर एडवांटेज हर टीम के अगेंस्ट मिला है। ठीक है, दैट्स नंबर वन। द अदर थिंग इज़ कि बहुत सारा कार्बन फुटप्रिंट हुआ है, बहुत सारी कॉस्ट हुई है, बहुत सारी होटलिंग की कॉस्ट, ट्रैवलिंग की कॉस्ट, आपके जो पर डीम कॉस्ट होती है, एंड सो मच मोर इनटू ऑर्गेनाइजिंग मैचेस एट in two different locations, whereas it was officially granted to Pakistan only. जो hosting rights होते हैं वो सिर्फ पाकिस्तान के थे, मगर पाकिस्तान ने वेरी ग्रेशियसली और हमेशा, क्योंकि इतनी सबमिसिव अप्रोच रखता है पाकिस्तान, तो मान गए। अच्छा, अब उसमें खैर एक तो ये तो कुछ नुकसानात हुए ही हुए, मगर मैं इंडियन क्रिकेट टीम को सिर्फ ये नहीं कहता कि उन्होंने मतलब इस वजह से मैचेस जीते हैं जस्ट बिकॉज कि वहाँ पर उनको एक अनफेयर एडवांटेज मिलता है कि एवरी टीम हैड टू फ्लाई ऑफ टू दुबई।
پاکستان کی صرف پرفارمنس کی اگر میں بات کروں تو پاکستان نے شروع ہی میں اپنے میچ ہار دیا نیوزی لینڈ کو. ٹھیک ہے, وہیں پہ آپ کو پتہ ہے کہ آپ کے پاس اتنی اسپیس ہے ہی نہیں. اینی ٹیم دیٹ لوزز 2 اسٹریٹ میچز وڈ بی 2 میچز ان دا گروپ اسٹیج ول بی آؤٹ آف دا چیمپئنس ٹرافی. ٹھیک ہے, پاکستان نے اپنا پہلا میچ نیوزی لینڈ کو ہارا زبردست پرفارمنس دے کے. سیکنڈ میچ میں دیر از نو کلر انسٹنکٹ. ایک اسپورٹس مین کا جو ایک انسٹنکٹ ہوتا ہے, دا ابیلٹی اور دی گرٹ ٹو فائٹ ٹل دا لاسٹ بریتھ, وہ ختم ہے, وہ ہے ہی نہیں. دا پلیئرز دیٹ وی سی کہ یار دیز آر دا ونز ہو ول لیڈ, بابر, رضوان, شاہین بالنگ میں, جو اس قسم کے سارے ہمارے پلیئرز ہیں کرکٹ ٹیم کے اندر کھیل رہے, سارے کے سارے ہی فارغ ہیں جسٹ بیکاز ایک جو فین بوائے بننے کا جو ایک ہمارے اندر, ہماری کرکٹ ٹیم کے اندر ایک جذبہ ہے نا کہ ہم انڈین کرکٹ ٹیم کے فین بوائز ہیں, وراٹ کوہلی کے فین بوائز ہیں, روہت شرما کے فین بوائز بنے ہوئے ہیں. ڈر ہے, خوف ہے, مجھے سمجھ نہیں آتی اس میں ایسی کیا سائیکولوجیکل یا مینٹل چیز چل رہی ہے پاکستانی کرکٹ ٹیم کے دماغ میں, جس وجہ سے ہم نے بس کمپلیٹلی ہارنے کا فیصلہ کر لیا ہے انڈیا کے ساتھ. اور اس میں آپ کو ایک مزے کا اسٹارٹ, بائی دا وے پاکستان کا جو تھرڈ میچ تھا وہ بنگلہ دیش کے ساتھ تھا, لیکن وہ خیر ہوا ہی نہیں بیکاز بارش ہو گئی. تو دیر از لٹرلی نو ایکسکیوز کہ پاکستان جو ہے وہ کیا ہی کرتا اس کے اندر. واز اے ڈیڈ ربر میچ. لیکن پاکستان اور انڈیا کے میں آپ کو تھوڑے سے اسٹارٹس بتا دوں. آج تک جتنے او ڈی آئی انٹرنیشنلس کھیلے ہیں وہ تقریباً 136 گیمس تھیں. پاکستان نے 73 جیتی ہوئی ہیں اور انڈیا نے تقریباً 58 جیتی ہوئی ہیں. ٹھیک ہے, اینڈ آئی سی سی ٹورنامنٹس کے اندر ٹوٹل گیمز آج تک 6 کھیلی جا چکی ہیں, اور پہلے پاکستان زیادہ تھا آف کورس ریشو وائز. اب پاکستان کے پاس بھی 3 گیمز ہیں, انڈیا کے پاس بھی 3 گیمز ہیں. ٹھیک ہے, ورلڈ کپ کی اگر بات کریں تو آنیسٹلی صرف اس دور میں بات کر لیتے ہیں. آئی سی سی انڈیا فائنلسٹ تھا 50-50 کی بات کروں, او ڈی انٹرنیشنل کی بات کر رہا ہوں. T20 کا ورلڈ چیمپئن ہے, آئی سی سی کا کرنٹ ورلڈ چیمپئن بن چکا ہے. سو دے ہیو لٹرلی شوڈ ٹو دا انٹائر ورلڈ کہ واٹس دیئر میٹل. ٹھیک ہے نا, اٹس ناٹ گوئنگ ٹو بی ایزی ٹو بیٹ انڈیا ان دا فیوچر, کیونکہ ہم لوگ بھی اپنے آپ کو پریپیئر نہیں کرتے. انہوں نے اپنی گیم کو ایلیویٹ کیا ہے اینڈ دیٹس وزبل. ہمارے بورڈز کی جو ہے وہ پالیٹکس ہی ختم نہیں ہوتی بیکاز پی سی بی بلکہ میں آج ہی بلکہ ایک بندے کو سن رہا تھا جن کا تبصرہ اس بارے میں کہ پاکستان نے تقریباً ملٹیپل, چلے میں کوئی بھی فگر میں نہیں کہتا, مگر پچھلے 1 سال میں تقریباً 4 کوچز کے قریب جو ہے وہ بدلے ہیں. اب مجھے سے یہ نہیں پتا کہ اسٹارٹ کریکٹ ہے کہ نہیں, مگر تقریباً 4 کوچز جو ہیں پاکستان نے بدلے. تو دیکھیں یہ جو ایک ہے نا ایڈہاکزم کہ ٹھیک ہے یہ چلا تو نہیں ورنہ اگلے پہ چلے جائیں گے, یہ چلا نہیں ہے یار, یہ اس طریقے سے میچز نہیں کھیلے جا سکتے, اس طریقے سے کیپٹنسی نہیں ہو سکتی, اس طریقے سے لیڈرشپ نہیں کی جا سکتی, اس طریقے سے کوئی بھی کنسسٹنٹ ایٹیٹیوڈ نہیں کیا جا سکتا. اور ٹیمز کو جیتنے کے لیے یا آپ کو پرفارم کرنے کے لیے یو نیڈ اسٹیبلٹی, یو نیڈ جاب سیکورٹی, یو نیڈ سیفٹی ان یور مائنڈ, یو سیکورٹی ان یور مائنڈ آف دا جاب دیٹ یو آر دیئر ٹو پرفارم. اگر ہر وقت آپ کے ذہن کے اندر یہی ڈر لگا رہے گا کہ بھائی میں اپنے یہ میچ اچھا ہو گیا تو ٹھیک ہے میرے اگلے میچ کے لیے جگہ بن جائے گی, لیکن اگر اگلا میچ اچھا نہ ہو گیا تو میں پھر ٹیم سے باہر ہوں, تو اس طریقے سے آپ سے کھیلا نہیں جا سکتا. اور خیر دیز ور سم آف دا پوائنٹس دیٹ آئی وانٹڈ ٹو ٹاک ٹو یو گائز اباؤٹ. آئی نو اگر آپ کا اوپینین فرق ہے, میں کسی بھی طریقے سے انڈین کرکٹ ٹیم سے جو ہے وہ ان کا کریڈٹ اسٹیل نہیں کرنا چاہتا, دیٹس ناٹ دی انٹینشن, بٹ ایٹ دا سیم ٹائم دیر از نو ون بگر دین اے نیوٹرل آئی سی سی. دنیا میں کرکٹنگ کی جتنی بھی نیشنز ہیں, دنیا میں کرکٹ کی جتنی بھی نیشنز ہیں, آئی سی سی از دا ٹاپ باڈی آن دیم, ناٹ بی سی سی آئی. And you cannot turn an independent board into ICCI just because they contribute more revenue. یہ تو پھر وہی بات ہوگی جس کی لاٹھی اس کی بھینس, and this is not the way how it's going to run. تو this is again ایک تھوڑے سے پوائنٹس ہے because Pakistan's performance has been consistently disappointing and this is not something کہ ہم اس پہ اب جو ہے چپ رہ سکتے ہیں. اس کی ریزن یہ ہے کہ we invest very heavily in cricket. ابھی بھی یہ جو آئی سی سی کی چیمپئنس ٹرافی ہوئی ہے, آئی سی سی از گوئنگ ٹو گیو پاکستان اپروکسیمیٹلی $6 million, so it's a lot of money. And at the same time ہم نے بھی بہت زیادہ انویسٹ کیا because it's an average taxpayers money that goes into it. ٹھیک ہے, تو پاکستان کے یہ جو ایک ایسٹیمیٹڈ کاسٹ ہے ان سارے رینوویشنس کے اوپر جو آئی ہے فار دا رینوویشن آف دا اسٹیڈیمز ان آل 3 cities, it has cost us about $16 million. تو اس کے اگینسٹ $6 million فرام آئی سی سی, اینڈ آف کورس باقی بھی دیر آر ادر ایریاز فرام وچ دا ریونیو از گونا کم, بٹ
this doesn't make sense کیونکہ پاکستان میں لوگ اس وجہ سے پھر اسٹیڈیمس میں نہیں گئے اور آپ پاکستانی عوام کرٹیسائز کر رہے ہیں that they are not there to cheer up different teams. The reason that they weren't there was because their own team wasn't there in the tournament. ٹھیک ہے نا, their own team's performance has been so disappointing. There has been no consistency and PCB is to be blamed for it. تو خیر یہ سچویشن ہے. I don't know what sort of a change are we looking for. I don't know if we need a new coach that's going to come from Pakistan within, or do we need someone from outside Pakistan, because we have tried numerous people. But if there is not going to be consistency, then there is not going to be a consistent change that we will see in the cricket team's performance. So my few points, of course, if you disagree with me or if you agree with me, please do share your comments and down here, or maybe you can send me some messages on my Instagram or on my YouTube channel. Thank you very much, and I'm going to see you in the next video very soon. Take care. Allah Hafiz.